वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे कराची के मसरूफ तरीन तिजारती इलाके में वाक़ गुल प्लाजा में लगने वाली हौलनाक आतिशज़दगी ने दर्जनों खानदानों पर क़यामत ढा दी। हादसे में जाँ बहक अफराद की तादाद बढ़कर 26 हो गई है, जिनमें एक खातून की लाश भी शामिल है, जबकि वाक़े के बाद अब भी 76 अफराद लापता हैं। DC साउथ असद रज़ा ने अमवात और लापता अफराद की तादाद की भी तस्दीक कर दी है। इंतजामिया के मुताबिक अब तक 7 लाशों की शनाख्त हो चुकी है, जबकि बाकी लाशों की शनाख्त DNA के टेस्ट के बाद ही मुमकिन हो सकेगी। रिम्पा प्लाजा और गुल प्लाजा के अतराफ की सूरत हाल मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में है, ताहम खतरात बदस्तूर मौजूद हैं। आतिशज़दगी के नतीजे में 1200 दुकानों पर मुश्तमिल गुल प्लाजा मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है। इमारत के कई हिस्से और पिलर्स भी कमजोर हो गए हैं और दीवारों में गहरी दरारें भी पड़ चुकी हैं। इमारत का बाकी ढांचा किसी भी वक्त गिर सकता है। इस वक्त कूलिंग का अमल और महदूद सर्च ऑपरेशन जारी है। और अब आपको बताएं कि कराची के गुल प्लाजा में होने वाले अलमनाक सानहे में जाबाग अफराद की तादाद बढ़कर 26 हो गई, जबकि लापता अफराद की तादाद 76 रिकॉर्ड की गई है। DIG साउथ ने बताया कि गुल प्लाजा से मिलने वाले एक और लाश की शनाख्त हो गई। मुतवफ़ी की शनाख्त तनवीर अहमद खान वल अबुल कलाम के नाम से हुई है। तनवीर अहमद कोरंगी नंबर 4 के रिहायशी था। गुल प्लाजा में बतौर सेल्समैन काम करता था। मज़ीद तफसीलात जानते हमारे नुमाइंदे आरिफ हबीब से। जी आरिफ हबीब, एक और लाश की शनाख्त हो गई है? जी बिल्कुल। कराची आपको बताएं कि कराची के गुल प्लाजा में होने वाले अलमनाक सानहे में जाबाग होने वाले अफराद की तादाद 26 हो गई है, जबकि मुतादिद अफराद अब भी मलबे तले फंसे हुए हैं और इम्कानात ये ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि मलबे तले जो लोग फंसे हुए हैं उनमें से अब शायद ही किसी की सांसें बहाल हों। आपको बताते चलें कि इस सानहे में लापता होने वाले अफराद की तादाद 76 रिकॉर्ड की गई है। DIG साउथ का इस हवाले से कहना है कि गुल प्लाजा से मिलने वाली एक और लाश की शनाख्त हो गई है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे आरिफ हबीब से। आरिफ हबीब, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल। समा गुल प्लाजा में अब तक के जाबाग अफराद की तादाद जो है वो बढ़कर 26 हो गई है, जबकि लापता अफराद की जो तादाद है वो 76 के करीब हो गई है। ये DIG साउथ के मुताबिक गुल प्लाजा में मजीद मिलने वाली एक लाश की शनाख्त हुई है, जिसकी लाश की शनाख्त तनवीर अहमद के नाम से हुई, वल्द अब्दुल कलाम के नाम से हुई, जो कोरंगी के रिहायशी बताए जाते हैं, जो गुल प्लाजा बतौर सेल्स में काम करते थे। पहले भी तनवीर अहमद का नाम लापता अफराद की फहरिस्त में शामिल था और अब इनकी शनाख्त भी मुतल्लका शनाख्त कार्ड के जरिए की गई है। लापता अफराद की फहरिस्त में 7 अफराद की अब तक शनाख्त हो चुकी है, जबकि रेस्क्यू टीमें और जो डेस्क है, हेल्प डेस्क, वो सारी के मुतासिर की तलाश में मसरूफ है और हुकाम ने शहरियों से भी अपील की है कि किसी को भी लापता अफराद के बारे में मजीद मालूमात हो तो फौरी तौर पर हेल्प डेस्क से रब्ता करें। ठीक है आरिफ हबीब, अपडेट करने का शुक्रिया। सानिया गुल प्लाजा के बाद एक और सानिया का खतरा। गुल प्लाजा से मुलाहिका रिम्पा प्लाजा के मेन कॉलम और बीम शदीद मुतासिर हो गए। गुल प्लाजा की मखदूश इमारत गिरने की सूरत में रिम्पा प्लाजा को भी शदीद नुकसान का अंदेशा है। मजीद तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे ज़िशान मलिक। जी ज़िशान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल। रेस्क्यू अदारों की सानिया गुल प्लाजा में नाअहली तो सबने ही देख ली है, ताहम क्या अब जो सिंध हुकूमत या दीगर जो अदारे हैं, जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के अदारे हैं, ज़िला इंतज़ामिया के अदारे हैं, क्या वो किसी दूसरे सानहे का इंतज़ार कर रहे हैं? क्योंकि गुल प्लाजा के बराबर में कायम जो रिम्पा प्लाजा है, उसके जो रैम्प के मेन कॉलम है वो गुल प्लाजा की इमारत मुनदम होने से जो है वो तमाम तर कॉलम जो है वो मेन कॉलम वो टेढ़े हो चुके हैं, कई जगह से क्रैक्स भी पड़ चुके हैं और कई कॉलम तो है वो मुकम्मल तौर पर वो डंप हो चुके हैं। उसमें देखा जाता है कि वाज़ह तौर पर बेंड जो आ चुका है। तो रिम्पा प्लाजा के अंदर अगर बात की जाए तो यहाँ पर करोड़ों रुपए के जो ताजरों की जो दुकानें हैं, जिसमें सामान करोड़ों रुपए का, किसी में टायर्स और दीगर जो सामान है वो यहाँ पर रिम्पा प्लाजा में अभी भी मौजूद है। ताहम इसकी तरफ अभी तक ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से और किसी भी हुकूमती अदारे की जानिब से अब तक कोई एक्शन नहीं लिया गया। ताहम करोड़ों रुपए का सामान अभी ताजरों का जो अंदर मौजूद है। गुल प्लाजा की आग में, सानिया गुल प्लाजा में तो अरबों रुपए का नुकसान जो है वो करोड़ों से रुपए का जो नुकसान है वो ताजरों का हो चुका है और जानी ज़िया का भी हो चुका है। ताहम रिम्पा प्लाजा में जो करोड़ों रुपए का नुकसान अब भी होने के खदशा जाहिर किया जा रहा है। किसी भी वक्त अगर ये जो गुल प्लाजा की जो बकिया शुदा मखदूश इमारत है, अगर ये गिरती है तो इससे रिम्पा प्लाजा को भी शदीद नुकसान पहुंचने का जो अंदेशा है वो जाहिर किया जा रहा है। ताहम अदारों की जानिब से अब तक इसके हवाले से कोई भी जो हिकमत अमली है वो अब नहीं तय की गई है। जी।
سانحہ گل پلازا کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں آئینی درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ درخواست گزار وکیل سلیم مائیکل ہارس اور دیگر کی طرف سے دائر کی گئی ہے۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ گل پلازا شاپنگ مال کراچی کا مصروف کمرشل سینٹر ہے، جبکہ گل پلازا سانحہ میں انسانی جانوں کا ضیاع ہوا ہے۔ اداروں کی غفلت سے معصوم شہریوں کی جانیں گئیں، کئی افراد زخمی ہوئے۔ سانحہ کے ذمہ داروں کو تعین کر کے کارروائی کا حکم دیا جائے، کیونکہ سانحہ اداروں کی نااہلی کا واضح ثبوت ہے۔ درخواست میں حکومت کو نقصان کا تخمینہ کر کے ازالہ کرنے، متاثرین کو معاوضہ دینے کا بھی حکم دینے کا مطالبہ کیا گیا۔ کراچی پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ کا کہنا ہے کہ سانحہ گل پلازا لاپتہ افراد کے قریبی رشتہ دار سول اسپتال کراچی پہنچے اور لواحقین سول اسپتال آ کر بلڈ سیمپل اور مکمل تفصیلات فراہم کریں۔ پولیس سرجن کا مزید کہنا تھا کہ بھائی بہن والدین بچے کوئی بھی سیمپل دے سکتا ہے۔ سول اسپتال میں لاشوں کے پوسٹ مارٹم کا عمل ہوگا۔ اگر آپ کا پیارا کوئی بھی پیارے آپ کے ہیں جو مسنگ ہیں گل پلازا کی آگ لگنے کے بعد سے اسی علاقے میں وہ تھے، تو کائنڈلی سول اسپتال کراچی کی مورچری کے باہر آپ آ کے اپنا اینٹی مارٹم ڈیٹا جمع کرا سکتے ہیں، جس میں ہمارے لیے ضروری ہے کہ آپ یا تو والد ہوں یا والدہ ہوں یا مسنگ پرسن کے بچے ہوں، بہن بھائی بھی ہو سکتے ہیں، مگر پہلے ہم ان تین کو پرائرٹی دیں گے۔ آپ کا ڈیٹا، آپ کا بلڈ سیمپل اور آپ کا وقت سواب ہم DNA کے لیے لے لیں گے۔ ہمارے پاس باڈیز آ رہی ہیں، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ آف سندھ یہاں پر اس مورچری کو فعال پہلے سے تھی، اب مزید فعال کر دی گئی ہے۔ ہم یہاں پر پوسٹ مارٹم بھی کر رہے ہیں اور پھر پوسٹ مارٹم سے لیے ہوئے سیمپلس اور جو ہم نے لواحقین کے سیمپلس کلیکٹ کیے ہوں گے وہ ICCDS یونیورسٹی آف کراچی چلے جائیں گے، جو وہاں پر جا کے میچنگ اور کراس میچنگ اینڈ پروفائلنگ کا پروسیس عمل میں لایا جائے گا۔ اس سارے پروسیس میں ٹائم لگے گا۔ اس سلسلے میں مزید بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے گل پلازا سانحہ پر پریس کانفرنس میں جاں بحق افراد کے لواحقین کو 1 کروڑ روپے معاوضہ دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے متاثرہ دکانداروں کے نقصانات کے ازالے کے لیے بھی اقدامات کا اعلان کیا۔ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ دکانداروں کو عارضی طور پر متبادل جگہ بھی دی جائے گی تاکہ وہ کاروبار جاری رکھ سکیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے فوری اور وسط مدتی اقدامات کا بھی ذکر کیا تاکہ مستقبل میں ایسے حادثے کی روک تھام ہو سکے، جس میں دکانوں میں فائر الارم نصب کرنا بھی شامل ہے۔ لوگوں کی ڈیتھ ہوئی ان خاندانوں کے ساتھ، اور میں نے بتایا کمپنسیشن اگین ایک چھوٹا سا ذریعہ ہے ان کو ان کی کچھ دکھ کا ازالہ کرنے کا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے کابینہ کے لوگ بھی جائیں گے ان کے پاس تاکہ ان میں کے دکھ میں شریک ہوں۔ اور باقی جو آپ نے ساری بات کی، میرے سے زیادہ پہلے جاوید بلوانی صاحب نے کہا کہ ہم اپنی ساری ایسوسیشنز کو بلا کے اور جو جو چیزیں انہوں نے کرنی ہیں ہم ان سے کرائیں گے۔ میرا اگر کوئی نقصان ہوا ہوتا ہے نا تو مجھے کوئی چیز اچھی نہیں لگتی، یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا، اور اس میں ان کا قصور نہیں ہے، وہ اپنے سامنے اپنی کل جمع پونجی جلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، وہ تو ہر ایک کو کہیں گے۔ اور میں کہہ رہا ہوں کہ وہ نمبر 1 یہ تھا، پانی نہیں تھا، کچھ مشکلات تھیں اور وہ بتایا گیا مشکلات کیا تھیں، میں نہیں الیبوریٹ کرنا چاہتا۔ مشکلات یہ تھی کہ راستے روکے ہوئے تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے گل پلازا کو دوبارہ تعمیر کرنے کا اعلان کر دیا۔ انہوں نے متاثرین کے لیے کمیٹی قائم کر دی جو معاوضے کی رقم اور متاثرہ دکانداروں کی بحالی پر سفارشات دے گی۔ کمشنر کراچی نے بریفنگ دیتے ہوئے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ سانحہ میں اموات کی تعداد 50 سے زائد ہو سکتی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت گل پلازا آتش زدگی پر اہم اجلاس، بڑے فیصلے، گل پلازا کو دوبارہ بنانے اور متاثرین کی بحالی کا اعلان، آگ کیسے لگی، سانحہ کی فورینسک تحقیقات کرانے کا فیصلہ، متاثرین کو معاوضے کی ادائیگی اور دکانداروں کی بحالی کے لیے خصوصی کمیٹی قائم۔ وزیر بلدیات ناصر شاہ، وزیر محنت سعید غنی، میئر کراچی مرتضی وہاب اور کمشنر کراچی حسن نقوی ممبر ہوں گے۔ اجلاس میں صوبائی وزراء، میئر کراچی مرتضی وہاب، چیف سیکرٹری DC ساؤتھ، تاجر کمیٹی کے جاوید بلوانی، ادریس میمن، محمد رضا، جنید ماگڈا، طارق یوسف اور گل پلازا یونین کے صدر تنویر پاستہ شریک تھے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ صدر مملکت اور چیئرمین کے بار بار فون آ رہے ہیں، وہ تاجروں کی فوری بحالی چاہتے ہیں، طویل مدتی فائر فائٹنگ اور دیگر حفاظتی اقدام کا مکمل پلان دے کر عمل درآمد کریں گے۔ ہر عمارت میں ایمرجنسی راستہ اور فائر الارم یقینی بنایا جائے گا۔ کمشنر کراچی نے وزیر اعلیٰ کو بتایا کہ سانحہ میں اندازاً 50 سے زائد اموات ہو سکتی ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ملبہ اٹھانے کا کام فوری شروع کریں۔ مشیر بحالی نے بتایا کہ آگ 10:36 پر لگی،
6 मिनट में रेस्क्यू 1112 की एम्बुलेंस पहुंचा दी थी। सिंध पुलिस का क्राउड मैनेजमेंट यूनिट भी गैर फाल होने से मुतासरा इमारत के बराबर में रिम्पा प्लाजा का दाखिली पॉइंट कमजोर हो गया। मुश्तिल हजूम गुल प्लाजा में करामत सामान चोरी करने के लिए दाखिल होने लगे। अब आपको बताएं कि मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तजा वहाब गुल प्लाजा में रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान शहीद होने वाले फायर फाइटर फुरकान के घर पहुंच गए, जहां उन्होंने अहले खाना से ताज़ियत, गहरे दुख, रंजो गम और अफसोस का इजहार किया। इस मौके पर मेयर ने शहीद फुरकान के लवाहिकीन के लिए 1 करोड़ रुपए की माली मुआवनत का ऐलान किया। कहा, शहीद फुरकान ने बहादुरी, दिलेरी, फर्ज शनासी के साथ अपनी जान कुर्बान करके कौमी खिदमत की नई मिसाल कायम की। बल्दिया उज़्मा कराची शहीद की बेवा को मुलाजमत फराहम करेगी, जबकि उनके बच्चों के तमाम तालीमी अखराजात भी केएमसी बर्दाश्त करेगी। मेयर ने मजीद कहा कि शहीद फुरकान की खिदमात के अतराफ में नाजाबाद फायर स्टेशन को शहीद फुरकान के नाम से मंसूब किया जाएगा। सिंध असम्बली में सानिया गुल प्लाजा पर एमक्यूएम के अरकान ने एहतजाज करते हुए इजलास से वॉकआउट कर दिया। इस मौके पर सूबाई वजीर नासिर हुसैन शाह ने कहा कि गुल प्लाजा में आग लगने का वाकया इंतहाई अफसोसनाक है, जिनमें शहरियों को भारी जानी और माली नुकसान उठाना पड़ा। उन्होंने यकीन दहानी करवाई कि मुतासरीन के नुकसानात का अजाला किया जाएगा और आतिशज़दगी के वाकये की मुकम्मल इंक्वायरी करवाई जाएगी। नासिर हुसैन शाह का कहना था कि अगर ज़रूरत पड़ी तो जुडिशल इंक्वायरी भी करवाई जाएगी। उन्होंने बताया कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी मुतासरीन के नुकसानात के अजाले की हिदायत जारी कर दी। सूबाई वजीर ने कहा कि अगर प्लाजा में आग बुझाने का मौसर निज़ाम मौजूद होता तो नुकसान को कम किया जा सकता था। सिंध हुकूमत मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ेगी। सिंध असम्बली का इजलास कल दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। प्लाजा के वाक़े पर सियासत नहीं होनी चाहिए। वज़ीर आला सिंध ने मुतासरा खानदानों के लिए फी खानदान 1 करोड़ रुपए मुआवजे का ऐलान किया है। सेनेटर शरी रहमान का सेनेट इजलास में सानिया गुल प्लाजा पर इजहार ख्याल। कहा, गुल प्लाजा की इंतजामिया से भी पूछना चाहिए कि आग कैसे लगी। शरी रहमान का कहना था कि सानिया के बाद सिंध हुकूमत मुतहरिक है। शरी रहमान ने सेनेट की कायमा कमेटी में पेश आने वाले वाक़े पर बात करते हुए सेनेटर पलवशा खान के साथ जो कुछ हुआ वो इंतहाई शर्मनाक है। कमेटियों में ऐसा रवैया पहले कभी देखने में नहीं आया। हर रुकन को सवाल करने कहा कि गुफ्तगू ज़ातियात तक नहीं जानी चाहिए। कैसा जुल्म है कि कैसी बेबसी है। एक 4 मंजिला इमारत में लगी आग पर काबू पाने में 33 घंटे लग गए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने गुल प्लाजा सानिया पर शदीद रद्द-ए-अमल देते हुए हुकूमत सिंध पर सख्त तनकीद की। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी बयान में कहा कि अब तक 14 लाशें निकाली जा चुकी हैं, जबकि ताहाल कई अफराद के लापता होने का भी खदशा है जो इमारत के अंदर मौजूद हो सकते हैं। ये सूरत हाल 17 साल से सिंध में बरसर इक़्तिदार पीपल्स पार्टी हुकूमत की कारकर्दगी को बेनकाब करती है। हाफिज नईमुर रहमान ने बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत पर भी तनकीद करते हुए कहा कि वंडर बॉय बनने के दावे करने वालों की असल कारकर्दगी अवाम के सामने आ चुकी है। शहर पर मुसल्लत माफियाई निजाम और मेयरशिप पर कब्जा करवाने वालों को अवाम के सामने जवाब देना होगा। सीनियर सूबाई वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन का कहना है कि गुल प्लाजा सानिया के बाद रेस्क्यू इमदादी कार्रवाइयाँ बिला तातुल जारी हैं। सूबा इंतजामिया का पूरा निज़ाम हम वक्त मसरूफ़ अमल है। उन्होंने बताया कि वज़ीर आला सिंध ने कमिश्नर कराची को मुकम्मल इख्तियारात देकर वाक़े की तहकीकात का हुक्म दिया, जबकि आग लगने की असल वजह और जिम्मेदारी का तयन तहकीकात मुकम्मल होने के बाद ही मुमकिन होगा। शर्जील मेमन के मुताबिक आग पर मुकम्मल काबू पा लिया गया है। कूलिंग का अमल जारी है, ताहम इमारत की अंदरूनी सूरत हाल पर हतमी राय देना कबल अज़ वक्त होगा। उन्होंने कहा, इमदादी कार्रवाइयों के दौरान एक रेस्क्यू एहलकार की शहादत इदारों की कमिटमेंट जाफिशानी का सबूत है। शर्जील मेमन ने वाज़ेह किया कि हुकूमत सिंध ताजिर बरादरी के शाना बशाना खड़ी है। नुकसानात का अजाला किया जाएगा, मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ा जाएगा। कराची की ताजिर बरादरी ने गुल प्लाजा में आतिशज़दगी पर आज यौम सौक का ऐलान कर दिया। चेयरमैन कराची ताजिर इत्तेहाद अतीक मीर का कहना है कि कारोबारी सरगर्मियां जुज़वी तौर पर मुअत्तल रखी जाएंगी। सानिया के मुतासरीन से इज़हार यकजहती किया जाएगा। अतीक मीर का मजीद कहना था कि गुल प्लाजा आतिशज़दगी में तकरीबन 3 अरब रुपए का नुकसान हुआ है। हुकूमत फौरी मुतासरीन की मदद के लिए इक़दाम करे। कराची के तिजारती मरकज सदर में वाक़ गुल प्लाजा, जो दिहाइयों तक कारोबारी सरगर्मियों का अहम गढ़ रहा, एक अलमनाक आतिशज़दगी के बाद मलबे का ढेर बन चुका है। गुल प्लाजा की तामीर, आग से पहले की सूरत हाल और सानिया के बाद के हालात पर मबनी ये रिपोर्ट देखते हैं। कराची का
تجارتی مرکز گل پلازا 1980 میں تعمیر کیا گیا، جبکہ 1998 کے دوران مزید منزلیں تعمیر کی گئیں۔ 2003 میں اس وقت کے ادارے KBC نے عمارت کو ریگولائز کرنے کے بعد کمپلیشن سرٹیفکیٹ جاری کیا، جس کے مطابق 1021 دکانوں کی اجازت تھی، تاہم بعد ازاں 179 غیر قانونی دکانیں تعمیر کی گئیں، جس کے بعد دکانوں کی تعداد 1200 سے تجاوز کر گئی۔ بیسمنٹ میں دکانیں اور چھت پر پارکنگ کا قیام بھی قواعد کی خلاف ورزی کی مثال تھا۔ تقریباً 8000 اسکوائر گز پر قائم اس عمارت میں آرٹیفیشل پھولوں، سجاوٹی سامان اور گفٹ آئٹم کی تھوک تجارت ہوتی تھی، جس سے ہزاروں خاندانوں کا روزگار وابستہ تھا۔ کسی کو اندازہ نہ تھا کہ عمارت سال 2026 میں اپنے انجام کو پہنچ جائے گی۔ ہفتے اور اتوار کی درمیانی شب 10:36 پر ایک آرٹیفیشل پھولوں کی دکان میں آگ بھڑک اٹھی، جو دیکھتے ہی دیکھتے پوری عمارت میں پھیل گئی۔ آتشزدگی کی شدت کے بعد گل پلازا کے 3 بڑے حصے زمین بوس ہو گئے۔ ریسکیو اور فائر فائٹنگ آپریشن میں KMC، ریسکیو 1122 اور نیوی نے مشترکہ طور پر حصہ لیا۔ 200 سے زائد فائر فائٹرز، 24 فائر ریسکیو گاڑیوں کی مدد سے آگ پر قابو پایا گیا، جبکہ واٹر کارپوریشن نے 4,31,000 گیلن پانی فراہم کیا۔ سانی کے بعد کی صورتحال نہایت دلخراش رہی۔ اب تک 30 کے قریب لاشیں نکالی جا چکی ہیں، جبکہ ہلاکتوں کی تعداد 50 سے زائد ہونے کا خدشہ ہے۔ درجنوں خاندان اپنے پیاروں کے انتظار میں پلازا کے باہر بے بسی کی تصویر بنے رہے، جبکہ ایک فائر فائٹر بھی اس میں شہید ہوا۔ مختلف رپورٹس کے مطابق گل پلازا میں فائر سیفٹی کے انتظامات ناکافی تھے، ایمرجنسی راستے محدود اور فائر الارم غیر مؤثر یا غیر موجود تھے۔ گل پلازا کا سانیہ صرف ایک عمارت کی تباہی نہیں، بلکہ شہر کی کمرشل عمارتوں میں حفاظتی نظام کی ناکامی کا واضح ثبوت ہے، جو ایک بار پھر سنجیدہ سوالات چھوڑ گیا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے پاک چائنا ایگری انویسٹمنٹ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان بنیادی طور پر ایک زرعی ملک ہے۔ عظیم تقریب میں شرکت میرے لیے مسرت اور اعزاز کا باعث ہے۔ وزیراعظم نے مزید کہا کہ بزنس فورم زراعت، تجارت، سرمایہ کاری اور برآمدات کے فروغ کے لیے منعقد کیا گیا ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ پاکستان کی معیشت بنیادی طور پر زرعی ہے اور ہماری 65% آبادی دیہی علاقوں میں کام کرتی ہے۔ پاکستان ایئر فورس کا F-16 بلاک 52 فائر دستہ تیار اور متعلقہ ایرو گراؤنڈ عملے کے ہمراہ کنگ عبدالعزیز ایئر بیس سعودی عرب پہنچ گیا ہے۔ وہ ایکسرسائز اسپیئر آف وکٹری 2026 میں شرکت کرے گا۔ اس بین الاقوامی مشق میں سعودی عرب، پاکستان، فرانس، اٹلی، یونان، قطر، بحرین، اردن، برطانیہ اور امریکہ کے لڑاکا طیارے اور معاون عناصر حصہ لے رہے ہیں۔ اس مشق کا مقصد ایئر فورسز کے درمیان آپریشن ہم آہنگی، صلاحیتوں کی جانچ، مشترکہ تربیت، جدید جنگی ماحول میں کارکردگی کی بہتری ہے۔ PAF کے طیاروں نے پاکستان سے سعودی عرب تک غیر رکنے والی پرواز کی، جو طویل فاصلے پر PAF کی عملی استعداد اور تیاری کو ظاہر کرتی ہے۔ مشق کے دوران PAF F-16 کے پائلٹ جدید 52 طیاروں کے ساتھ دیگر ممالک کے جدید لڑاکا طیاروں کے عملے کے ساتھ مشق کریں گے۔ PAF کی اس شرکت سے نہ صرف علاقائی اور بین الاقوامی فوجی تعاون کی عکاسی ہوتی ہے، بلکہ اس کی پیشہ ورانہ مہارت اور آپریشنل ماحول میں مؤثر کارکردگی بھی نمایاں ہوتی ہے۔